coexist in peace with its neighbors and beyond. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज्जियात के साथ मैं हूं कामरान खान। अमरीकी सेनेट में इंटेलिजेंस कमेटी की चेयरपर्सन सेनेटर डायन फाइनस्टाइन ने आज इंकशाफ किया और तहलका मचाया जब उन्होंने अमरीकी सेनेट में कहा कि उनकी इत्तलात के मुताबिक अमरीकी जासूस तैयारे दरअसल पाकिस्तान के ही एक फ़िज़ाई अड्डे से परवास करते हैं और जब पाकिस्तान में कार्रवाई होती है इन जासूस तैयारों की तो ये जासूस तैयारे पाकिस्तान की ही एक फ़ज़ा में नमूदार होते हैं और पाकिस्तान के फ़िज़ाई अड्डे को इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान में दफ्तरजा ने इसकी फौरी पुरजोर तरदीद की है और इस खबर को गलत और बेबुनियाद बताया है। अमरीकी सेनेटर का ये बयान कि पाकिस्तानी फ़िज़ाई अड्डा अमरीकी जासूस तैयारे इस्तेमाल कर रहे हैं, अमरीकी अखबारात ने इस पर आज तफसीली आर्टिकल्स लिखे और कहा कि ये पहली बार है कि पाकिस्तान का जो किरदार है, पाकिस्तान और अमरीका का जो जासूसी के मामले में तबादला होता है और वॉर अगेंस्ट टेरर में जो एक दूसरे के साथ ताल्लुकात हैं, ये उसमें सबसे बड़ा इंकशाफ है। अमरीकी अखबारात ने यह भी कहा कि ये इंकशाफ उस वक्त किया गया है जब पाकिस्तान इस मामले पर शदीद एहतजाज कर रहा है। आज दफ्तर खारजा ने कहा कि ये खबर गलत है और इसकी कतई तौर पर कोई बुनियाद नहीं है। आज़ाद ज़राए ने भी इन खबरों की मुकम्मल तौर पर तरदीद की है और उन्होंने कहा है कि दरअसल अमरीकी जासूस तैयारे बगराम के अफगानिस्तान में मौजूद बगराम के एयरफोर्स बेस से नमूदार होते हैं और वो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में दाखिल होते हैं। पाकिस्तान के मुतमद ज़राए कहते हैं कि जासूस तैयारे जब पाकिस्तान में दाखिल होते हैं तो पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान खामोश समझौते के तहत इन जासूस तैयारों को चैलेंज नहीं किया जाता और इनकी परवाज़ों में को मुक़िल नहीं किया जाता। हालिया दिनों में पाकिस्तान ने अमरीका से कहा है कि इन जासूस तैयारों को और उन तैयारों को जिनको प्रेडेटर कहा जाता है, जब वह पाकिस्तान में अपने टारगेट्स को निशाना बनाया है तो पाकिस्तान को हर सूरत में ऑपरेशनल लेवल पर ऑन बोर्ड रखा जाए और ये मुश्तरका कार्रवाई हो ताकि पाकिस्तान आज़ाद तौर पर इस बात की तस्दीक कर सके कि टारगेट्स कौन है और किस वक्त कौन सा हमला होने जा रहा है। अमरीकी सेनेटर के इस इंकशाफ पर और उसकी ज़रूरत पर हम बात करेंगे। हमारे साथ पेशावर मौजूद हैं खित्ते के उमूर के तज्जियाकार जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह। वेलकम टू द शो ब्रिगेडियर साहब। आपको कोई ऐसी मालूमात है कि कोई जड़ या कोई बुनियाद हो इस बात की जो सेनेटर डायन फाइनस्टाइन ने आज स्टेटमेंट दिया कि पाकिस्तानी एयरबेस इस्तेमाल हो रहा है अमरीकी ड्रोन तैयारों की फ्लाइट्स के लिए? नहीं कामरान खान साहब, मुझे तो इसमें कोई सच्चाई नजर नहीं आती। हुकूमत का काम है इसको डिनाई करना, जो उन्होंने जैसे आपके मुताबिक कर दिया है। टेक्निकली जितना मुझे मालूम है 2001 से 2006 तक, चूंकि डायरेक्टली मैं इसके साथ इन्वॉल्व रहा हूँ, तो बागराम से वो लॉन्च करते हैं इसको और वहीं पर इसको रिकवर करते हैं। पाकिस्तान में उनका कोई एयरबेस इस किस्म का नहीं है। सिर्फ एक एयरबेस शमसी जो बलूचिस्तान में खुजदार के नज़दीक है, वो भी रिकवरी पर्पजेस के लिए, यानी उनका कोई जहाज जो कि बैटल ग्रुप पे जहाज पे लैंड करता है, उनके हाइड्रोलिक में अगर कोई खराबी होती है तो उसको ग्राउंड बेस की जरूरत होती है उसको रिकवर कराने के लिए, और या कोई फ्यूल अरेंजमेंट शायद वहां पर हो। इसके अलावा उनकी टेक्निकली कोई जरूरत ही नहीं है कि वो इसके लिए पाकिस्तान की किसी बेस को इस्तेमाल करें। ब्रिगेडियर साहब, ये जो तैयारे जो जासूसी कलेक्ट करते हैं यानी ड्रोन तैयारे, और वो तैयारे जो कि स्ट्राइक करते हैं प्रेडेटर जिनमें हेल फायर मिसाइल्स होते हैं, ये सब के सब बागराम एयरफोर्स बेस से ही लॉन्च किए जाते हैं अफगानिस्तान के अंदर? जी बिल्कुल, और इनको कंट्रोल जो है मुख्तलिफ जगहों से किया जा सकता है। कभी कभी कई ऑपरेशन में हम देखा कि उनके कंट्रोल को हेलीकॉप्टर के जरिए पाकिस्तान में शिफ्ट करके, यानी हम अगर कहीं ऑपरेशन करते थे तो हमारे कंट्रोल में कुछ उनको होता था कि हम कहते थे इस एरिया में फ्लाई करें। उस वक्त सिर्फ ड्रोन्स की इजाजत थी, यानी उसमें कोई हमला करने वाली इजाजत जो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से नहीं थी। और ये 2006 के बाद जो है मेरे ख्याल में पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कोई सॉफ्ट पॉलिसी अपनाई है कि जिधर वो हमला कर सकते हैं, और इसी के ऊपर हुकूमत पाकिस्तान जो है वो एहतजाज करती रही है।
اور ابھی بھی کر رہی ہے، اور میرے خیال میں اس کو ڈائلوٹ کرنے کے لیے یہ بیان شاید دیا ہوا ہوگا کہ یہ جو پریڈیٹر ہے یہ پاکستان کی اس طریقے سے ایئر اسپیس کی وائلیشن نہیں کر رہے ہیں، اگر یہ مقصد بیچ میں ہو۔ لیکن بریگیڈیئر صاحب یہ فرمائیے گا کہ پاکستان کی طرف سے جو تجویز اب آئی ہے کہ یہ جو پریڈیٹر فلائٹس ہوتی ہیں اور اس سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں اس میں پاکستان آن بورڈ ہونا چاہیے اور پاکستان آپریشنل لیول پر ایکٹیولی اس میں ساتھ ہونا چاہیے، اس سے مراد کیا ہے؟ کس قسم کی ایکسس پاکستان چاہتا ہے؟ دراصل میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کا پورا کنٹرول یعنی جو ٹیکٹیکل لیول تک ہے، یعنی ایک ان کی کیپبلٹی ہے کہ ان کے پریڈیٹر جو کہ اسٹریٹجک یعنی تھاؤزنڈس آف مائلز وہ فلائی کر سکتے ہیں، ہمیں نہیں چاہیے۔ ہمیں کم از کم جو 100-200 کلومیٹر تک جو ہماری آرمی کو ضرورت ہے کہ اس کو یہ ایبلٹی حاصل ہو کہ اس پہاڑ کے نیچے کیا ہے، یہ ٹیکنالوجی وہ پاکستان کو ٹرانسفر کریں، اور اگر وہ ٹرانسفر نہیں کرتے تو کم از کم اس کا کنٹرول جو ہے وہ پاکستان کے ہاتھ میں ہو۔ یعنی پاکستان کے ٹیریٹری پہ کسی جگہ فائر کرنا وہ صرف پاکستان کی گورنمنٹ کا پریروگیٹو ہے، وہ کرے یا نہ کرے، اور ہمارے جو دوسرے گراؤنڈ آپریشنز ہیں میرے خیال میں اس کے ساتھ انٹینڈم جو ہے یہ کیپبلٹی ہمیں پرووائڈ کی جائے اور ہم اس کو استعمال کریں تو اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ بہت بہت شکریہ جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ ہمارے ساتھ تھے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد ایک اور زبردست تہلکہ مچا دینے والی خبر۔ امریکہ میں خود امریکی حکومت نے یہ سراغ لگایا ہے کہ لاکھوں ہتھیار جو افغانستان پہنچائے گئے تھے امریکی افواج کے لیے اور نیٹو کی مغربی افواج کے لیے وہ غائب ہو گئے ہیں اور اب وہ شاید طالبان کے ہاتھوں پہنچ گئے ہیں۔ ان کی تعداد 2 لاکھ سے زائد ہے۔ اس پر بات کریں گے کمرشل بریک کے بعد۔ امریکہ میں سرکاری طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ سن 2004 سے سن 2008 تک افغانستان بھیجے جانے والے امریکی اور مغربی افواج کے ہتھیاروں میں لاکھوں ہتھیار غائب ہو گئے ہیں۔ جنرل اکاؤنٹیبلٹی آفس جو کہ امریکہ میں اس قسم کی اکاؤنٹیبلٹی کا سب سے بڑا ادارہ ہے، اس نے سینٹ کو کانگریس کو یہ اطلاع دی ہے کہ سن 2004 سے سن 2008 تک بھاری ہتھیار جس میں پستول، مارٹر اور دیگر ہتھیار شامل ہیں جن کی تعداد 87,000 تھی وہ غائب ہو گئی۔ اس کے علاوہ 21 ملکوں کی جانب سے بھیجے جانے والے 1,35,000 ہتھیار جس میں AK-47 کلاشنکوف رائفل دوسری رائفل شامل تھی وہ غائب ہوئی ہیں۔ امریکی فوج کے 46,000 ہتھیاروں کا سراغ نہیں مل پا رہا کیونکہ ان پر سیریل نمبرز نہیں تھے۔ اسی طرح سے 41,000 دوسرے ہتھیار جن پر سیریل نمبر نہیں تھے ان کا بھی کھوج نہیں لگایا جا سکا ہے۔ اندازہ یہ ہے کہ لاکھوں کم از کم 2.5-3 لاکھ ہتھیار ایسے ہیں جن کا اس وقت سراغ نہیں ہے، اور امریکی حکام کا یہ خیال ہے کہ وہ طالبان تک پہنچ گئے ہیں یا افغانستان کی حکومت میں کرپشن کی وجہ سے وہ طالبان کو بیچ دیے گئے ہیں۔ اس صورتحال کی مزید معلومات حاصل کریں گے۔ ہمارے ساتھ لندن میں موجود ہیں نیوز ویک کے افغانستان میں کورسپونڈنٹ اور افغان امور کے ماہر جناب سمیع یوسفزئی۔ ویلکم ٹو دا شو سمیع یوسفزئی صاحب، یہ کتنی سیریس خبر ہے کہ لاکھوں ہتھیار جو کہ امریکہ اور ویسٹرن فورسز کے لیے افغانستان میں پچھلے 4 سال میں بھیجے گئے تھے وہ اب ان فورسز کے پاس نہیں بلکہ شاید طالبان کے ہاتھوں میں پہنچ گئے ہیں؟ کامران صاحب، میرے خیال میں ایک بڑا سیریس خبر ہے، اور اسی خبر کا تعلق اسی سے ہے کہ اس وقت افغانستان میں جو نظام چل رہے ہے، جو حکومت کے عملداری ہے، جو حکومت کے ریٹ ہے وہ اتنے کمزور ہے کہ ہتھیار جو کہ بہت جو امریکن ہتھیار ہے جو ڈیفینس منسٹری کے پاس جا رہے ہیں وہ غائب ہو رہی ہے، اور بہت بڑی تعداد میں غائب ہو رہی ہے۔ اور اس وقت افغانستان میں سب سے زیادہ جو پیسے جو مل رہے ہیں، جو امداد جو مل رہے ہیں وہ منسٹری آف ڈیفینس کو مل رہے ہیں، اور اس وقت منسٹری آف ڈیفینس میں سب سے زیادہ کرپشن ہو رہی ہے۔ اور منسٹری آف ڈیفینس میں اس وقت جو لوگ ہیں اس میں شمالی اتحاد کے لوگ بھی ہیں، بتایا جاتا ہے کہ خود ڈیفینس منسٹر کے ایک بیٹا خود بہت بڑا کنٹریکٹر ہے جو وہاں پر جو ٹھیکے وغیرہ لیتے ہیں۔ اور اس وقت 2 سال پہلے میں اس وقت حیران ہو گیا کہ جب میں صوبہ پکتیا کے ظلمت میں تھا، وہاں پر ایک آدمی بڑا مشہور تھا کہ وہ آپ ان کو آرڈر دے دیں، وہ آپ کو جو